हेलो दोस्तों, इस्तकबाल है आप तमाम लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल के अंदर। आइए बात करेंगे इस वीडियो के अंदर जनाब डॉक्टर राहत इंदौरी साहब के बारे में। कल कूच कर गए इस दुनिया से, इस दारे फ़ानी से अलविदा कहा उन्होंने, और करोड़ों लोगों की आंख में आंसू डालकर वो इस दारे फ़ानी से कूच कर गए। 1 जनवरी 1950 को वो पैदा हुए, और किसे पता था कि 1 जनवरी 1950 को पैदा होने वाला ये बच्चा पूरे हिंदुस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया को हिला कर रख देगा अपनी शायरी से, अपने अल्फाजों से। एक शख्स ने इसके बारे में लिखा था, एक ब्लॉग में इसके बारे में लिखा था कि अच्छा हुआ ये अंग्रेज़ों के टाइम ये शायर नहीं था, लेकिन क्योंकि अगर ये शायर अंग्रेज़ों के टाइम होते तो अपने कलम से, अपने अल्फाजों से अंग्रेज़ों को हिला कर रख देते। इतने काबिल थे, पूरे दुनिया ने लोहा माना इनकी शायरी का, और सबसे अजीम शायरों में से एक थे राहत इंदौरी साहब। जनाब असदुद्दीन ओवैसी साहब के भी फेवरेट थे और बड़े अच्छे दोस्त भी थे। एक बार का वाक़या है, ये बताते हैं अपने ज़बान से जनाब राहत इंदौरी साहब कि एक बार मेरी आँखें, मेरी बीनाई में कुछ ख़राबी आ गई थी और मुझे परेशानी हो रही थी किसी भी चीज़ को देखने के लिए, और मैं मुशायरा जो है अटेंड नहीं कर पा रहा था, प्रोग्राम नहीं कर पा रहा था। ये ख़बर जो है जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब को किसी तरीके से पता चला, और उन मेरे एक लफ्ज़ से, मेरे एक इशारे से जो है उन्होंने हैदराबाद के अंदर उनको बुलाया, उनकी आँखों का ट्रीटमेंट किया और वापस से वो सेहतयाब हो गए। तो ये बताता है कि उन्होंने ये भी लिखा, साथ में उन्होंने ये भी कहा कि मेरे रगों में जो खून दौड़ रहा है वो मेरा नहीं, वो जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब का एहसान दौड़ रहा है। तो ये बताता है कि दोनों के बीच में दोस्ती कितनी गहरी थी। और इसी के मौत के ख़बर सुनते ही जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने ट्वीट के ज़रिए से कुछ इस तरीके के अल्फाजों का इस्तेमाल किया। वो लिखते हैं जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी के speechless to hear the news of @Rahat Indori's passing away. This is the personal loss. May Allah grant him मग़फ़िरा and illuminate his grave. अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और उनकी कब्रों को जो है वो नूर से मुनव्वर फ़रमाए, उनकी कब्रों को जो है वो कुशादा करे। तो इस तरीके के उनके लिए जो है मग़फ़िरत की दुआएं मांगी जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, और ये कहकर चले गए कि मेरे लिए जो है अल्फाज नहीं है उनके लिए जो मैं अदा कर सकूँ या मैं जो बोल सकूँ। ये मेरा पर्सनल लॉस है, पर्सनल नुकसान है, और ये सिर्फ उनका ही नहीं बल्कि पूरे देश का जो है ये पर्सनल नुकसान है, क्योंकि उन्होंने शायरी के माध्यम से, शायरी के हवाले से जो इस देश को दिया वो जो है कोई और नहीं दे सकता। ये अपने आप में एक काबिल तारीफ़ है। CAA और NRC के लिए हैदराबाद के अंदर एक मुशायरा करवाया गया था जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी के द्वारा, और वहाँ पर उन्होंने कुछ चंद लाइनें कही थी। उन्होंने कहा था कि साथ चलना है तो तलवार उठा मेरी तरह, साथ चलना है तो तलवार उठा मेरी तरह, मुझसे बुज़दिल की हिमायत नहीं होने वाली है। आगे लिखते हैं कि अब की जो फ़ैसला होगा यहीं पर होगा, मुझसे या मुझ में अब दूसरी हिजरत नहीं होने वाली है। तो इस तरीके के जो शायरी है वहाँ पर उन्होंने अदा की थी और करोड़ों लोगों का जो है दिलों को जीत लिया था। इसके अलावा वो शेर, जब मैं मर जाऊँ तो मेरी एक अलग पहचान लिख देना, कि जब मैं मर जाऊं तो मेरी एक अलग पहचान लिख देना, लहू से मेरी पेशानी पर हिंदुस्तान लिख देना। इस शायरी ने, इस शेर ने पूरे हिंदुस्तान के हर किस्म के लोगों के दिलों को जो है झंझोड़ कर रख दिया था। इस तरीके से उन्हें इस देश से प्रेम था, यहाँ के मिट्टी से, यहाँ के कल्चर के, यहाँ के तिरंगे से बहुत ही ज़्यादा प्रेम, इज़्ज़त और रिस्पेक्ट देते थे यहाँ की हर एक चीज़। और उनका ये गज़ल जो उन्होंने लगभग 30-35 साल पहले लिखी थी, एक बार फिर से जो है लोगों की ज़बान पर आ चुका था। वो कौन सा गज़ल है कि अगर ख़िलाफ़ है होने दो, जान थोड़ी है, ये सब धुआं है, कोई आसमान थोड़ी है, लगेगी आग तो आएंगे घर कई ज़द में, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। मैं जानता हूँ कि दुश्मन भी कम नहीं, लेकिन हमारी तरह हथेली पे जान थोड़ी है, हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है, हमारे मुंह में तुम्हारी ज़बान थोड़ी है, जो आज साहबे मसनद है कल नहीं होंगे,
کرایہ دار ہے ذاتی مکان تھوڑی ہے، سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں، کسی کے باپ کا ہندوستان تھوڑی ہے۔ اور یہ جو غزل ہے، اس غزل نے خدا کی قسم ہر کسی کے آنکھ میں آنسو اور ہر کسی کے دل میں جنون پیدا کر دیا ہے۔ شاعری کے علاوہ انہوں نے کچھ کتابیں بھی لکھی تھی، جیسے کہ رٹ، دو قدر اور سہی، میرے بعد، اور اس کے علاوہ آپ چاند پاگل ہے، ناراض، اس طریقے کے کئی کتابیں انہوں نے جو ہے خود لکھی ہے اور کافی مقبول بھی ہے۔ ان کے علاوہ ہندی سنیما میں بھی ان کا بہت بڑا رول ہے، اور کئی موویز جیسے آشائیں، خوددار، مرڈر، منا بھائی، MBBS، مشن کشمیر، یہ ایک لمبی فہرست ہے، کئی درجن جو ہے انہوں نے مووی کے لیے بھی گانے اور لیریکس لکھے ہیں۔ یہ بتاتا ہے کہ وہ کتنے قابل تھے۔ لٹریچر میں وہ PhD کیے ہوئے تو اردو سے، اور ان کے جو الفاظ ہوا کرتے تھے وہ دل کو جو ہے وہ چیر کر رکھ دیتے تھے۔ یہ ہمیشہ اپنی طریقے سے، ہمیشہ وقت وقت پر جو ہے ایک طریقے کے جو بھی غلط لوگ ہیں ان کے خلاف اپنی آواز سے یا اپنی شاعری سے جو ہے ان سے لڑتے ہوئے اور حق جو ہے مانگتے ہوئے دکھتے ہوئے آئے تھے ہمیشہ۔ کہ کچھ اشعار اس طریقے سے ہے کہ شام ڈھلے ہر پنچھی کو گھر جانا پڑتا ہے، کون خوشی سے مرتا ہے، مر جانا پڑتا ہے۔ ان کے یہ بھی اشعار، یہ بھی شعر جو ہے بڑا مقبول ہوا تھا کہ دو گز صحیح یہ میری ملکیت تو ہے، دو گز ہی صحیح یہ میری ملکیت تو ہے، اے موت تو نے مجھے زمیندار کر دیا۔ اس طریقے سے انہوں نے لاکھوں کروڑوں لوگوں کے اوپر راج کیا تھا۔ اور ان کے یہ شعر کہ اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا، ننگے بھوکے بیچاروں سے کیا لینا، اپنا مالک اپنا خالق افضل ہے، آتی جاتی سرکاروں سے کیا لینا۔ ان کا یہ شعر کہ زباں تو کھول نظر تو ملا، جواب تو دے، میں کتنی بار لٹاؤں حساب تو دے۔ ہر طریقے کے ان کے اشعار ہے، ہر طریقے کے ان کے شعر ہے، چاہے وہ رومانٹک ہو، چاہے وہ دیش بھکتی ہو، چاہے وطن پرست ہو، چاہے فلسفے والی ہو، ہر ایک شعر ہے ان کی زبان سے، ان کے قلم کے دوارا جو ہے یہ ہمارے ہندوستان کو اور یہاں کے لوگوں کو دیا ہے۔ سلام ہے ہم سب دعا کرتے ہیں کہ ان کو اللہ مغفرت فرمائے، ان کو اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ کل ان کی جو ہے وہ ڈیٹ ہو چکی تھی، ایک بجے کے آس پاس ان کو فرسٹ اٹیک ہوا تھا، اور پھر جو ہے 2 گھنٹے کے بعد پھر سے اٹیک ہوا۔ کتنی ضدی تھے، خدا سے ملنے کی جلدی تھی، کہاں وہ ڈاکٹر کے سننے والے تھے۔ ڈاکٹر نے حالانکہ یہ بھی کہا تھا کہ 1 بجے جیسے تیسے کر کے ہم نے بچا لیا تھا فرسٹ اٹیک کو، لیکن جب دوسرا اٹیک آیا تو ہم اس کو بچا نہیں پائے، کیونکہ خدا سے ان کو ملنے کی جلدی تھی، اور وہ جس چیز کو چاہ لیتے تھے حاصل کر لیتے تھے۔ کہاں رکنے والے تھے، انسان کے بس میں کہاں تھے، خدا سے ملنے کی جلدی جو تھی۔ امید یہی ہے کہ وہ قبر کے اندر کشادہ ہوں اور جنت کی کھڑکیاں ان کے لیے کھول دی گئی ہوں گی، اور امید یہی ہے کہ، اور دعا بھی یہی کرتے ہیں کہ اللہ ان کو اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما جنت کے اندر، اور ایک ان کے جیسے تو خیر اس دیش کو شاید نہیں مل پائے گا، لیکن ان کا ڈپلیکیٹ ہی صحیح ان کے قائم مقام ضرور ملے اس دیش کو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، آپ کیا کہتے ہیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ تھینک یو، جے ہند، لو یو۔